Asad Kaisar Saab, former Speaker National Assembly, हमें ज्वाइन कर रहे हैं. थैंक यू सो मच असद कैसर साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन जारी हो चुका, अब पीटीआई इसको कबूल करके आगे चलेगी? एक हमारा उसूली जो इख्तिलाफ था वो इख्तिलाफ ये है कि ये जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया, जिस तरह कानूनसाजी की गई, जिस तरह इन्होंने तमाम रूल्स को और तमाम कानून को बुलडोज किया, जो इन्होंने मतलब अमेंडमेंट की लिए लोगों की खरीद फरोख्त की, मंडी लगाई. हमारा तो बुनियादी उसूल ये है कि जब आप इस किस्म की लेजिस्लेशन करें तो इसके लिए ओपन डिबेट होनी चाहिए, डिस्कशन होनी चाहिए, तमाम स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड रखना चाहिए. तो हमारा तो पूरे इस प्रोसीजर से, तरीक़ेकार से इससे इख्तिलाफ है. हमें एज ए इंडिविजुअल जो चीफ जस्टिस साहब अभी नया हुआ है, अफरीदी साहब हमारे इलाके से है, काबिल कदर है, और एज ए इंडिविजुअल हमारे उस पर कोई एतराज नहीं है. हमें पूरे इस कानून साजी के ऊपर एतराज है जो गलत तरीके से और गलत प्रोसीजर से और इमोरल तरीके से की गई है, उस पर हमें एतराज है. बट द पॉइंट इज असद कैसर साहब कि ठीक है आपका एतराज अपनी जगह, लेकिन आप एक्सेप्ट तो करेंगे इन अदालतों को? देखिए, डेफिनेटली हम तो ये नहीं कर सकते. हमारे उसके खिलाफ जो चीज पे हमारा इख्तिलाफ है वो हमारा इख्तिलाफ होगा. जब अदालत एक बन जाती है तो फिर उसकी अदालत की तो आप सिंक्रिटी को किसी तरह को नहीं कर सकते. हम समझते हैं कि कानून साजी किसी मकसद के लिए, इसकी पीछे कोई सियासी मुहर्रिक नहीं होना चाहिए. ये हर सूरत में जो है ना, ये एक बहुत बड़ा जो है ना इक़दाम है, बहुत बड़ा फैसला है. तो इसलिए सब कुछ के बावजूद हम कोई अदालतों के साथ टकराव की पोजीशन या उसमें नहीं है. राइट. और इस वक्त जो सूरत हाल है पीटीआई की, अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि हम फिर सड़कों पर आएंगे. अनफॉर्चुनेटली जब वो ये बात कहते हैं तो लोग शायद अब इतना सीरियस लेते भी नहीं है उनको. पीटीआई का आपने खुद कहा कि ऐसी सूरत हाल नहीं है कि आप लोग सड़कों पर ही रहें हर वक्त. सो क्या अभी भी प्लान है कि सड़कों पे लड़ाई होगी? देखिए, हमारा तो एहतजाज जो होगा, एहतजाज जारी रहेगा. इसकी शक्ल क्या होगी, तरीक़ेकार क्या होगा, इस पे अभी डिबेट होनी है. दूसरा यह कि हम दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को जो अपोजिशन में है उसको भी इंगेज करना चाह रहे हैं, और वकला को भी और तमाम मतलब फिक्र के लोगों को भी इंगेज करना चाहते हैं कि ये एक नाजायज हुकूमत है, ये अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती. इसी तौर पर इस हुकूमत के पास इख्तियार नहीं है कि ये इस मुल्क के हुक्मरान बने और इस मुल्क को चलाए. मुल्क हकीकी जो अवाम है उसके हकीकी नुमाइंदों को मिलना चाहिए. और हम अब समझते हैं कि जब तक फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होता, री इलेक्शन नहीं होता, सही मानों में एक मुंतखब पार्लियामेंट सामने नहीं आती, इस वक्त तक इस मुल्क में न इकोनॉमी बेहतर हो सकती है, ना माना सकता है. क्योंकि सही जमहूरियत तब होती है जब आवाम के जो इख्तियार है, जो आवाम का फैसला है, उसको इज्जत दी जाए. क्या पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है? क्योंकि आपके अरकान तो मुनहरिफ भी हुए, आपने शो कॉज भी दिए, बट कहा जा रहा है कि और भी लोग हैं और ये एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन सकता है. देखो, फॉरवर्ड ब्लॉक का ख्वाब अधूरा होगा. लीडर इमरान खान है, एमएनएज जो भी है वो वर्कर्स हैं. अगर कोई वर्कर जो है ना, या कोई एमएनए या कोई सेनेटर वो कोई गलती करता है तो वो अपना नुकसान करता है. ये सब अवाम का और इमरान खान का आपस में एक रिश्ता मजबूत हो चुका है, तो इसलिए कोई बेटर नहीं करता. लेकिन मुझे उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा. अगर कोई करेगा तो वो अपने सियासी कैरियर को खत्म करेगा. सो ज़ैन कुरैशी साहब का इस वक्त क्या स्टेटस है? मैं चूंकि ज्यादा नहीं रखता, मैं समझता हूँ कि ज़ैन कुरैशी साहब एक बहुत बड़े वर्द का बेटा है, उसकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, बहुत जद्दोजहद की, बहुत कुर्बानी दी, बहुत लंबे अरसे से जेल में है. तो अभी चूंकि उनको शोकाज भी दिया गया है और उसके साथ जो है ना एक हो रही है इन्वेस्टिगेशन, तो जब पूरी इन्वेस्टिगेशन सामने आएगी तो हम फिर कोई खत भी बात कर सकेंगे. आपने खुद मेंशन किया कि एक बहुत रिनाउंड फादर के बेटे हैं ज़ैन कुरैशी साहब. इस हवाले से तो फिर डू यू थिंक कि शाह महमूद कुरैशी साहब आपके साथ हैं इस वक्त?
دیکھیں وہ ڈیفینیٹلی جو پرنسپل ہے، ابھی تک انہوں نے عمران خان کے ساتھ ایسے پرنسپل اسٹینڈ لیا ہے، اور ہمیں توقع نہیں، ہمیں امید ہے کہ شاہ صاحب جو ہے نا ایک پرنسپل اسٹینڈ کے ساتھ ہوگی۔ پہلے تو ہمیں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور اس کے اندر پتہ چل جائے گا کہ اس میں وہ گنہگار ہے کہ نہیں ہے۔ جب تک اس کی پوری کورس مکمل نہ ہو، پراپر انویسٹیگیشن نہ ہو، تو ہم زین قریشی کو بھی اس لیول پہ گنہگار یا مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پراپر انویسٹیگیشن۔ اصل کیسے صاحب، کب ملاقات ہوگی اب بانی پی ٹی آئی یا خان صاحب سے آپ لوگوں کی؟ اب عدالت میں ہم نے ریٹ داخل کی ہے، اور امید ہے ایک دو دن میں عدالت سے کوئی فیصلہ آ جائے گا، اور پھر جو ہے نا امید رکھتے ہیں کہ ملاقات ہو جائے گی۔ ابھی ان کو یہ انہوں نے جو اس کے ساتھ رویہ رکھا ہے کہ اس کو بجلی بھی بند کی گئی 5 دن کے لیے، ان کی فوڈ بھی وہ جس طرح دے رہے ہیں، اور پھر یہ اسمبلی میں جتنا جھوٹ بولتے ہیں جو قابل افسوس ہے۔ یعنی عمران خان کو اگر اس طرح یہ کوئی سمجھتے ہیں کہ اس کو وہ اپنے موقف سے کی غلط فہمی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے فیصل واڈا صاحب تھے کاشف عباسی صاحب کے شو پہ، انہوں نے کہا کہ 26 کے بعد ملاقاتیں شروع ہو جائیں گی بانی پی ٹی آئی سے، اور یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی جیل سے باہر آ جائیں گی۔ غالباً کوئی اس قسم کی انڈرسٹینڈنگ ہے؟ یہ کون کہہ رہا تھا؟ فیصل واڈا صاحب۔ یہ صاحب تو آپ مناسب نہیں لگتا کہ آپ اس کے صاحب کا نام بھی لکھیں، کیونکہ پی ٹی آئی نے جتنا اس کو oblige کیا تھا، اور پی ٹی آئی نے جتنا اس کو عزت دی تھی، اس نے اتنا ہی ڈیمیج کیا عمران خان کو۔ بار میں زیادہ کمنٹس پہ نہیں کروں گا، میں صرف اتنا کہوں گا کہ دیکھیں جو قانون، اگر دیکھو اس ملک کو قانون کے مطابق چلانا ہے، تو پھر تو ان کے عمران خان کے خلاف جتنے کیسز بنے ہیں وہ سارے فراڈ کیسز ہیں، وہ انتقام کی بنیاد پہ ہیں، وہ اس کے اندر کوئی مواد نہیں ہے کہ عمران خان کو سزا ہو سکے۔ تو مجھے نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ عمران خان بہت جلد عوام میں سے ہوں گے۔ کیا یہ عوام میں آنا یا بشرا بی بی کا آنا، ویسے آج تو وہ نہیں آ سکی باہر حالانکہ ان کی بیل ہو گئی تھی، بٹ کیا یہ کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہوگا؟ نہیں، انڈرسٹینڈنگ تو کوئی کیا انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے؟ اس کے بعد کیا انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے؟ اتنا ظلم اور جبر کر کے، اور کیا ہم اس کی کوئی چیز کو کنسیڈر کریں گے؟ کیا یہ ان کی بس کی بات نہیں ہے؟ جب یہ ہمیں دیوار سے لگائیں گے تو پھر ہم اس حد تک جائیں گے کہ ان کی توقع بھی نہیں ہوگی۔ یہ ان کی لمیٹیشنز ہیں، اگر یہ لمیٹیشن کو کراس کریں گے تو یہ کسی کی باپ کا ملک نہیں ہے، یہ سب عوام کا ملک ہے۔ اس ملک میں تب یہ آگے چلے گا جب یہ ملک قانون اور آئین کے مطابق چلے گا۔ اگر کوئی اس کو جو ہے نا اپنا من پسند طریقے سے چلانا چاہے، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ ہم اس ملک میں بالکل جو بھی ہے ہمارا ان کے خلاف، ہم نے جو جدوجہد شروع کی، ہم جدوجہد جاری رکھیں گے، اور ہمارا موقف یہ ہے کہ جب تک ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، جب تک ایک منتخب پارلیمنٹ تمام طاقت کا سرچشمہ نہیں ہوگا، جب تک ملک میں آزاد عدلیہ نہیں ہوگا، اور جب تک سیویلین سپرمیسی نہیں ہوگی، ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ بٹ اس تمام معاملے میں خان صاحب کو جیل سے نکالنا وہ کس نمبر پہ پرائیورٹی ہے پی ٹی آئی کی اس وقت؟ پرائیورٹی نمبر 1۔ تو اس کے حوالے سے اگر کوئی انڈرسٹینڈنگ کرنی پڑتی ہے تو آپ کیوں نہیں کریں گے؟ نہیں، انڈرسٹینڈنگ نہیں کریں گے، کمپرومائز نہیں کریں گے، ہم اپنا قانونی حق لیں گے اور قانون کے مطابق کریں گے۔ رائٹ، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد وہ موجود ہوں گے باہر، اندازاً کوئی ٹائم فریم ہے؟ مجھے ویسے جو سچویشن ہے، مجھے نہیں نظر آ رہا کہ کوئی 1 مہینے سے زیادہ وہ جیل میں ہو۔ امید ہے اسی سال اللہ مدد کرے گا، نکلے گا انشاءاللہ۔ اور بشرا بی بی کل آ جائیں گی باہر، کل پرسوں؟ آنا چاہیے، اس کو جو آج بھی رات گزاری ہے غیر قانونی ہے، اور اگر یہ عدالتوں میں اس طرح کیا ہے تو پھر کس سے توقع رکھے؟ اگر ایک جج جو ہے نا اتنا غیر ذمہ دار ہو جاتا ہے تو بہت قابل افسوس ہے۔